अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। आज मैं आप सभी बहनों के लिए बहुत ही ज़रूरी और अहम पैगाम लेकर आई हूँ, जो आज के दौर में और आज के डेट में हर माँ बहन के लिए बहुत ज़रूरी है। आज हमारी माएँ इतनी बेनकाब हो चुकी हैं कि वो बेपर्दा को इख्तियार कर लिया। मेरी माँ और बहनें कुछ ऐसी हैं कि इतना बारीक और छोटा लिबास पहनती हैं कि कहीं का हिस्सा दिखाई देता है और कहीं का हिस्सा छिपा होता है। मेरी माँ और बहनों, आपको इस्लाम ने इस्लाम की शहज़ादी कहा है। आपको इस्लाम ने वो मर्तबा बख्शा है जो किसी भी कौम की औरतों को नहीं बख्शा है। इस्लाम शुरू होने से पहले, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले औरतों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, बेटियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। और जब किसी का शौहर इंतकाल हो जाता था तो औरत को इतना मनहूस जाना जाता था कि बाज़ औरतों को घोड़े पर बैठाकर, गधे पर बैठाकर और चेहरे में कालक पोत कर पूरे शहरों में घुमाया जाता था। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो सारी जुल्मों को रोक दिया और जाहिलियत को दूर कर दिया। आज इस डेट में दीन को फॉलो करने वाली मेरी बहनें, मेरी माएँ इतनी बेनकाब हो चुकी हैं कि उन्होंने चंद लाइक और कमेंट्स और सब्सक्राइबर के लिए उन्होंने अपने चेहरों को नुमाया कर दिया। मेरी माँ और बहनें, आप गौर करें, क्या हुजूर ने, क्या कुरान ने, क्या हदीस ने हमें हुक्म दिया है अपने चेहरों को दिखाने का, अपने जिस्मों को नुमाया करने का? आज हमारी बहनों ने अपने आप को पर्दे में रखना कैद खाना समझ लिया है। आज की हमारी बहनें जो जितना छोटा कपड़ा पहनती हैं वो अपने आप को उतना ही मॉडर्न समझती हैं। मेरी माँ बहनों, अगर छोटे कपड़े पहनने से मॉडर्न हो सकती थी तो हमारी हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो इस उम्मत की माँ हैं, उन्होंने, जो इस उम्मत की शान है, औरतों की शान है, उन्होंने कभी अपने आप को बेनकाब नहीं किया। यहाँ तक कि रावी कहते हैं कि हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा इतनी पाकीज़ा हस्ती है कि उन्होंने कभी किसी गैर मर्द को नहीं देखा और ना ही किसी गैर मर्द ने उन्हें देखा। एक मरतबा सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ मेरे सहाबा, बताओ कि औरत की सबसे बड़ी खूबी क्या है, सबसे बेहतर औरत कौन है? तमाम सहाबा खामोश रहे। उन्हीं में से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा के पास गए और कहा, फ़ातिमा बताओ कि औरत की सबसे बड़ी खूबी क्या है? तो हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुस्कुराया और कहा कि ऐ मेरे सरकार, ऐ मेरे सरताज, ऐ मेरे शौहर, औरत की सबसे बड़ी खूबी यह है कि ना वो किसी गैर मर्द को देखे और ना कोई गैर मर्द उसे देखे। मगर आजकल की हमारी माँओं ने गैर मर्दों को देखना इस कदर शुरू कर दिया है कि आंखें फाड़ फाड़ कर देखती हैं। अगर इस्लाम ने हमें बनने संवरने का हुक्म दिया है तो वो किसी एक के लिए दिया है और वो बनने संवरने का हक़ सिर्फ हमारे शौहर को हासिल होता है। हम अपने शौहर के सामने बन संवर सकते हैं, उनके ही सामने बेहिजाब रह सकते हैं और अल्लाह पाक ने हमें सर से पाँव तक छिपाने का हुक्म दिया है। और औरत छिपाने की चीज़ है। जैसे कि मिसाल ले लीजिए, दुनिया में अगर किसी शख्स को कोई चीज़ बहुत कीमती होती है तो वो उसे छिपा कर रखता है, उसे खुल्लम खुल्ला नहीं रखता है। पैसा हमारे लिए कितना कीमती है, बहुत कीमती है। आज तक किसी को पैसे को हाथ में लेते, मतलब हाथ में लेकर चलते हुए देखा नहीं, उसने हमेशा अपने जेब में रखा, उसे छिपाया है। और इसी तरह जितनी भी कीमती चीज़ें होती हैं, सोना चांदी, उसको लोग बाज़ारों में दिखाया नहीं करती बल्कि छिपा कर रखते हैं और जब कोई देखने जाता, लेने जाता है तब उसे दिखाते हैं। और हमारी माँ और बहनें बहुत पाकीज़ा हैं, इस्लाम की बहनें बहुत पाकीज़ा, इसलिए उन्होंने, अल्लाह पाक ने उन्हें पर्दे में रहने का हुक्म दिया है ताकि फितना और फसाद ना फैले, ताकि फितना ना ईजाद हो। आजकल जैसे कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत उम्मे सलमा और मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हाजिर थी। इतने में एक सहाबी अब्दुल्ला उम्मे मक्तूम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तशरीफ़ लाए कि अभी दरवाज़े पर पहुँचे थे
تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بیویوں پردہ کر لو۔ تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ حضور وہ تو نابینا ہمیں نہیں دیکھ سکیں گے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم دونوں نابینا ہو؟ کیا تم انہیں نہیں دیکھ سکو گی؟ تو میری بہنوں غور کریں کہ حضور نے نابینا کے سامنے پردے کرنے کا حکم دیا، اور آج ہم لوگ جن کی آنکھیں سلامت ہیں ان کے سامنے بھی ہم پردہ نہیں کرتے۔ ہم کتنا پردوں سے دور نظر آ گئے ہیں، ہماری بہنیں کتنی غفلت میں چلی گئی ہیں۔ انہوں نے فیشن کو اس قدر اختیار کر لیا کہ حجاب والی عورتوں کو نہ سمجھ بے عقل سمجھ لیا۔ میری بہنوں، آپ کسی بھی دور میں جی لو، جب آپ چھوٹے کپڑے پہنتی ہیں تو جب گھر میں ہوتی ہیں تو باپ کی نظر میں بیٹی ہوتی ہیں، بھائی کی نظر میں بہن ہوتی ہیں، مگر جب آپ گھر سے باہر نکلتی ہیں تو کسی کی مال بن جاتی ہیں۔ جب آپ بازاروں میں نکلتی ہیں تو شیطان آپ کو مڑ مڑ کر دیکھتا ہے، جھانک جھانک کر دیکھتا ہے، تو آپ دوسروں کے لیے شہوت گاہ بن جاتی ہیں، اور کوئی آپ کو عزت کی نظر سے نہیں دیکھتا ہے، کوئی آپ کو ویلو کی نظر سے نہیں دیکھتا ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ اے میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے بیویوں کو حکم دیں، اپنے امت کے عورتوں کو حکم دیں کہ جب وہ باہر نکلیں تو اپنے اوپر چادر یا برقع ڈال لیا کریں، اپنے اوپر چادر یا برقع ڈال لیا کریں۔ اسی کے متعلق میں ایک بات بتانا چاہوں گی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح ہو گیا، اور ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کو لینے گئے اور حضرت علی گھر پر نہ تھے۔ حضرت علی کہیں کسی کام سے باہر گئے ہوئے تھے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لینے پہنچ گئے، تو بیٹی نے کہا کہ اے بابا جان، شوہر گھر پہ نہیں ہے، جب وہ آ جائیں تب چلیں گے۔ حضرت علی جب کام سے آئیں، باہر سے گھر آئیں، تو حضرت فاطمہ نے کہا کہ اے علی، اے میرے شوہر، بابا جان مجھے لینے آئے ہیں۔ تو حضرت علی نے کہا کہ تو چلی جاتی، کیا بات تھی؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ نے کہا کہ میں آپ کی اجازت کے بغیر کیسے جا سکتی تھی، آپ کی اجازت کو لیے بغیر کیسے جا سکتی، آپ جب تک اجازت نہیں دیں گے میں گھر سے نہیں نکل سکتی، یہ شریعت کا حکم ہے۔ تو حضرت علی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، کہا کہ تم جا سکتی ہو۔ تو حضرت فاطمہ زہرا نے کہا میں ایسے نہیں جاؤں گی، میرے بابا جان چلیں گے، آپ بھی چلیں گے مجھے ساتھ چھوڑنے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے آگے چل رہے ہیں، بی بی فاطمہ پیچھے پیچھے چل رہی ہیں، جہاں حضور کے قدم پڑ رہے ہیں اسی پر حضرت فاطمہ زہرا اپنے قدم کو رکھ رہی ہیں، اور پھر حضرت علی حضرت فاطمہ کے قدموں پر قدم رکھ رہے ہیں۔ پھر جب حضور گھر پر پہنچ گئے تو کہا بیٹی کیا ماجرا ہے کہ تو میرے قدموں پر قدم رکھ رہی تھی اور علی تیرے قدموں پر قدم رکھ رہے تھے؟ تو حضرت فاطمہ الزہرا نے کہا اے بابا جان، میں اس لیے رکھ رہی تھی کہ جب میں آپ کے قدموں پر قدم رکھوں گی اور پھر میرے قدموں پر قدم حضرت علی رکھیں گے تو میرے قدموں کے جو نشان ہیں وہ مٹ جائیں گے، تاکہ کسی غیر محرم کا قدم میرے قدم پر نہ پڑے۔ یہ حضرت فاطمہ الزہرا کے پردے کا یہ عالم تھا، اور آج کل کی ہماری مائیں اس قدر بے حیا ہو چکی ہیں کہ وہ ماں کہنے کے لائق نہیں ہیں۔ اگر ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے تو آپ اپنے آپ کو جنت بنانا پڑے گا، اپنے آپ کو شریعت کے حکموں پر عمل کرنا پڑے گا، تب تو آپ جا کے جنت بن سکیں گی، ورنہ آپ کسی کی جہنم نہ بنیں، اپنے بچوں کی جہنم نہ بنیں، اپنے بچوں کے لیے آپ جنت بنیں۔ شریعت کے ہر عمل پہ، شریعت کے ہر قول و فعل کو اپنائیں اور شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو گزر بسر کریں۔ خدا را غور کریں، ورنہ قیامت بہت نزدیک ہے، قیامت آ جائے گی اور ہم سب تباہ ہو جائیں گے، اور میدان محشر کے میدان میں ہم لوگ رسوا ہوں گے۔ اس لیے اے میری بہنوں، آپ پردہ کریں اور اپنے بہنوں تک یہ میسج ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی سبق حاصل کر سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ۔